अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सदफ दुरानी। अपना पसंदीदा शो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल और बर वक्त मालूमात के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकॉन। बिलावल भुट्टो और मुराद अली शाह का नाम ECL से निकाला जाए। सुप्रीम कोर्ट ने जाली बैंक अकाउंट्स केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया। 25 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जस्टिस एजाजुल एहसन ने तहरीर किया। मामले पर चीफ जस्टिस मॉनिटरिंग बेंच तश्कील देंगे। नैब अपनी 15 रोज़ा तहकीकाती रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश करेगा। फैसले में कहा गया JIT के तमाम मेंबरान नैब को मजीद तहकीकात में मुआवनत करेंगे। नैब के लिए बिलावल और मुराद अली शाह के खिलाफ तहकीकात में कोई रुकावट नहीं होगी। दोनों के खिलाफ शवाहिद आएँ तो नाम ECL में डालने के लिए वफाकी हुकूमत से रुजू करें। फरीकैन के वकला अदालत को मुतासिर कुन दलाइल नहीं दे सके। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का अहम इजलास आज होगा। ECL का मामला ज़ेर गौर आएगा। काबीना मामले पर पहले ही खुसूसी कमेटी तश्कील दी जा चुकी। 17 नुकाती एजेंडे पर गौर किया जाएगा। अहम मामलात की मंजूरी होगी। नैब की वजाहत, अपनाया दो टोक मौक़िफ़। फवाद चौधरी के बयान पर नैब का जवाब वाज़े किया। किसी मुअज़्ज़ज़ वज़ीर की ख्वाहिश पर आसिफ जरदारी, मुराद अली शाह और फरियाल तालपुर को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। तर्जुमान नैब के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के मुसद्दक़ा फैसले की रोशनी में कानून अपना रास्ता बनाएगा। सुस्त रवि के तासुर को यकसर मुस्तरद करते हैं। नैब आइन कानून के मुताबिक अपना काम करने पर यकीन रखता है। फवाद चौधरी के बयान का मतन पैमरा से तलब करने का भी फैसला। विफाकी वजीर के बयानात का गहराई से जायजा लिया जाएगा। फवाद चौधरी का रद्द-ए-अमल, ट्वीट किया, हर एक बात पे कहते हो कि तू क्या है, तुम ही कहो ये अंदाज़े गुफ्तगू क्या है। अहम कानून साजी पर अपोजिशन को कबल इस वक्त एतमाद में लेने का मुतालबा तस्लीम। स्पीकर कौमी असम्बली की ज़ेर सदारत इजलास, हुकूमत और अपोजिशन रहनुमाओं की शिरकत। कायमा कमेटियों की तश्कील रवां इजलास में मुकम्मल करने पर इत्तफाक। ज़राए के मुताबिक कौमी असम्बली इजलास के दौरान रहनुमाओं की मुलाकात हुई। सख्त ठंड में इस्लामाबाद का सियासी दर्जा हरारत चढ़ गया। हुकूमत और अपोजिशन में फड्डा पड़ गया। ECL के मामले की कौमी असम्बली में गूंज रही। शाहिद खाकान नवासी की ललकार, कहा हुकूमत बताए अदालती हुक्म पर अमल न करके जमहूरियत की कौन सी खिदमत हो रही है। नाम निकाल दिया जाता तो कोई क़यामत नहीं आ जानी थी। नवीद कमर ने भी की इल्ज़ामात की बौछार, बोले मौजूदा हुकूमत ECL को सियासी इंतकाम के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने अपनाया दो टोक मौक़िफ़। कहा सुप्रीम कोर्ट ने बिलावल भुट्टो जरदारी का नाम ECL से निकालने का हुक्म नहीं दिया, सिर्फ गौर करने के लिए कहा है। तफसीली फैसला आते ही हुकूमती पॉलिसी वाज़े करेंगे। पीपल्स पार्टी और नून लीग दिन ब दिन मजीद करीब। मेल मुलाकातें, बयानिए, पॉलिसियाँ इकट्ठी तय होने लगी। मखदूम अहमद महमूद की अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ से मुलाकात, सियासी ताउन पर तबादला ख्याल। रहनुमा पीपल्स पार्टी ने नवाज शरीफ के साथ जेल में होने वाली मुलाकात की तफसीलात से भी आगाह किया। मखदूम अहमद महमूद कहते हैं जमातों का इत्तेहाद वक्त का तकाजा है। इमरान खान की भूल है कि वो अपोजिशन की बुराइयां करके हुकूमत कर सकते हैं। रहनुमा पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो से भी मिले, मुलाकात के बारे में आगाह किया। बिलावल कहते हैं बैकडोर डिप्लोमेसी की क्या जरूरत है, हम तो फ्रंट फुट डिप्लोमेसी कर रहे हैं। ऑपोजिशन एक हुई तो हुकूमत ने भी हिकमत अमली के लिए कमर कस दी। वजीर खजाना की जेर सदारत पार्टी का इजलास, अराकीन फट पड़े, खूब गिले किए। अराकीन असम्बली और वफाकी वज़रा के दरमियान रवाबित के फुक़दान का शिकवा किया। कहा जब से हुकूमत में आए हैं पार्टी सतह पर राब्ते खत्म कर दिए गए हैं। यही हालात रहे तो आइंदा इंतखाबात में मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। चीफ व्हिप आमिर डोगर भी वफाकी वज़रा के रवैये से नाला निकले। बोले अराकीन को वज़रा से मुलाकात और ब्रीफिंग के लिए वक्त मांगना पड़ता है। वफाकी वज़रा की संजीदगी का ये आलम है कि आज के इजलास में भी शिरकत नहीं की। गवर्नर
راج کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک جمہوری دور ہے. جمہوری حکومتوں میں گورنر رول نہیں ہوا کرتے اور ایک سیاسی اور آئینی تبدیلیاں ہوا کرتی ہیں. پر سندھ میں بھی تبدیلی جو ہے وہ آئینی تبدیلی ہو, چاہے تھر ہو یا کراچی ہو, یہ پاکستان کے حصے ہیں کہ وہ وقت اب ختم ہو گیا ہے جب فنڈ جو ہیں وہ چھو منتر سے دبئی اور لندن میں چلے جاتے تھے. اب انشاءاللہ سندھ کے فنڈ سندھ کے لوگوں پہ خرچ ہوں گے. فواد چوہدری کی للکار, سندھ حکومت کے خلاف پھر دیا بیان. کہتے ہیں سندھ تبدیلی کے دہانے پر کھڑا ہے. پیپلز پارٹی کے ارکان کے تعاون سے تبدیلی لائیں گے. صوبے میں گورنر راج کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. آئینی طریقے سے تبدیلی آئے گی. پیپلز پارٹی کا کراچی میں کوئی مستقبل نہیں. آصف زرداری کا سیاسی کریئر اختتام کے قریب ہے. چاہتے ہیں پیپلز پارٹی مراد علی شاہ کو خود بدلے. اپوزیشن نے اتحاد برائے بحالی کرپشن بنا لیا ہے. اسمبلی کو اکھاڑا بنانے پر تشویش ہے. نہیں چھوڑوں گا اور دیکھ لوں گا جیسا رویہ ختم ہونا چاہیے. ملک کو بہتر انداز میں چلانے کے لیے رویہ ترک کرنا ہوگا. وزیر سندھ کا آرٹس کونسل کی تقریب سے خطاب. کہا ٹیکس کلینیشن ہمارے حوالے کر دیں, سب کو دیکھ لیں گے. کنٹینر کی سیاست کو خیر بات کہنے میں ہی ملک کا بھلا ہے. وہ ہمارے مطالبات پر جو ہے غور نہ کریں بلکہ اس پر آمد درآمد کریں. ہمارا حکومت گرانے کا کوئی پروگرام نہیں ہے. ہمارے مطالبات اگر مان لیے جاتے ہیں تو ہم حکومت کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں. ہمارے 6 نکات کا تعلق ہے. اس میں سے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے, ابھی میں نے کہا تھا کہ اس میں سے 1% بھی ان پر عمل درآمد نہیں ہوا. اتحادی بھی ناراض, حکومت کو مزید مشکلات. سردار اختر مینگل شہباز شریف اور آصف زرداری کی ملاقات سے خوش. کہتے ہیں ایسی ملاقاتوں سے سیاسی استحکام ملے گا. حکومت گرانے کا کوئی ارادہ نہیں. ہمارے مطالبات مان لیے گئے تو حکومت کے ساتھ چلیں گے. وفاقی حکومت سے جو بات ہوئی اس پر عمل درآمد نہیں ہوا. 6 نکات کے حوالے سے حکومتی پیش رفت سے مطمئن نہیں. حکومت کے اتحادی نہیں, اپنی شرائط پر تحریک انصاف کا ساتھ دیا. صوبوں کی مکمل خود مختاری چاہتے ہیں. ہائی کورٹ نے نواز شریف کو ضمانت دینے میں ہماری ہدایات کو مد نظر نہیں رکھا. سپریم کورٹ نے سزا معطلی کے خلاف نیب اپیل مسترد کرنے کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا. لکھا, ہائی کورٹ کے فیصلے میں متعدد وجوہات ہونے کے باوجود مداخلت نہیں کر رہے. سپریم کورٹ اپنی ہدایات میں کہہ چکی ہے کہ ضمانت سے متعلق فیصلے مختصر لکھے جائیں. طے شدہ اصول کے مطابق ضمانت کے کیس میں میرٹس پر رائے نہیں دی جا سکتی. اس کے باوجود اسلام آباد ہائی کورٹ نے نہ صرف میرٹس پر رائے دی بلکہ حتمی نتائج بھی اخذ کیے. نیب کی اپیل ایسے شخص کے بارے میں ہے جو پہلے ہی جیل میں ہے. حمزہ شہباز کو لاہور ہائی کورٹ سے ریلیف. 10 دن کے لیے بیرون ملک جانے کی اجازت مل گئی. جسٹس فاروق عرفان برس پڑے. کہا, ملک کو بنانا ریپبلک نہیں بننے دیں گے. بتائیں کیسے حمزہ شہباز کا نام ECL میں ڈالا گیا. کیا امکانات ہیں کہ حمزہ واپس نہیں آئیں گے. ہمیں نام ECL میں ڈالنے کا طریقہ کار وضع کریں. نیب جس طرح کام کر رہا ہے, ججز نیب سے نالاں ہیں. عدالت عالیہ نے وفاقی سیکرٹری داخلہ سمیت فریقین کو نوٹس جاری کر دیے. جواب طلب. وفاقی حکومت کی حمزہ سے 215 ملین کی گارنٹی جمع کرانے کی استدعا بھی مسترد. وزیر اعظم سے MK مراکین کی ملاقات. رابطوں میں بہتری کے لیے کمیٹی کے قیام پر اتفاق. سربراہی گورنر سندھ عمران اسماعیل کریں گے. عمران خان بولے, سندھ کے عوام کی تکالیف کا مکمل ادراک ہے. مسائل کے حل کے لیے وفاقی حکومت اپنا کردار ادا کرے گی. ملاقات میں سندھ کے بڑے شہروں کو درپیش مشکلات پر بھی بات چیت. سرکولر ریلوے کی بحالی اور تکمیل میں درپیش مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کا بھی وعدہ. وزیر اعظم سے گورنر سندھ کی بھی ملاقات. عمران اسماعیل نے منی لانڈرنگ JIT کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال پر بریف کیا. کراچی میں آپریشن کلین اپ. تجاوزات کے خلاف نان سٹاپ ایکشن. کورنگی سے غیر قانونی تعمیرات کا صفایا. سینکڑوں دکانیں اور گودام مسمار. شہری آپریشن سے خوش, ملبے سے پریشان. حکومت سے فوری حکمت عملی بنانے کا مطالبہ کر دیا.
ایک طرف کارروائیاں دوسری طرف قبضے۔ کراچی کے علاقے مواج کوٹ میں آئل ٹینکر ٹرمینل کی اراضی پر قبضہ شروع ہو گیا۔ پیٹرول پمپس اور دیگر تعمیرات دھڑا دھڑ جاری۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی کے محکمہ پروجیکٹ ڈائریکٹر ٹرمینل نے ڈپٹی کمشنر غربی کو خط لکھ دیا۔ سپریم کورٹ کی ہدایت پر ٹرمینل کے لیے 50 ایکڑ اراضی مختص کی گئی تھی۔ فساد پھیلانے والوں کے لیے زمین تنگ۔ آپریشن رد الفساد کامیابی سے جاری۔ ISPR کے مطابق فورسز کا ہنگو میں خفیہ اطلاع پر آپریشن۔ کالعدم تحریک طالبان پاکستان کے 4 دہشت گرد مارے گئے۔ دہشت گرد ہنگو کے قریب کلایا میں خودکش حملے میں ملوث تھے۔ پشاور کے علاقے یکاتوت میں لکڑی کے گودام میں خوفناک آگ، کئی دکانوں کو بھی اپنی لپیٹ لیا۔ فائر فائٹرز آگ بجھانے میں مصروف۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عاقب نثار آج اپنے عہدے سے ریٹائرڈ ہو جائیں گے۔ بطور چیف جسٹس انہوں نے متعدد از خود نوٹسز دیے، عدلیہ میں بہتری کے لیے بہت اقدامات کیے، کیسز کو نمٹایا، عوامی مقدمات میں چھٹی کے روز بھی عدالت لگائی۔ نامزد چیف جسٹس آصف سعید کھوسا 18 جنوری کو حلف اٹھائیں گے۔ تقریب حلف برداری ایوان صدر میں ہوگی۔ وزیر اعظم اور چیئرمین سینٹ کو دعوت نامے ارسال کر دیے گئے۔ ٹھنڈے ٹھار موسم نے ماحول بنا دیا۔ محکمہ موسمیات کی پنجاب اور KP کے مختلف شہروں میں رم جھم کی پیش گوئی۔ میدانی علاقوں میں شدید دھند، مری میں پھر سے برف باری، سیاح پہنچ گئے۔ امریکی صدر کی انگریزی بھی کمزور نکلی۔ ٹرمپ نے برگر کی سپیلنگ ہی غلط کر دی ہے۔ برگر چین نے بھی اڑایا خوب مذاق، کہا ہمارے پاس وہ برگر ختم ہو گئے ہیں جن کا ٹرمپ نے ذکر کیا۔ آغاز اہم خبر سے ضبط کیے گئے موبائل فونز لاگو ڈیوٹی، ٹیکسوں اور 10% جرمانے کی ادائیگی پر واپس کرنے کی پالیسی جاری۔ ترمیم شدہ پالیسی پر آج سے باقاعدہ عمل درآمد شروع ہو گیا۔ موبائل فونز ایڈجوڈکشن کے ذریعے واپس دیے جا سکیں گے۔ ترمیم شدہ پالیسی پر آج سے باقاعدہ عمل درآمد شروع ہو گیا ہے۔ اسی بارے میں مزید تفصیل جانیں گے ایکسپریس نیوز کے نمائندہ ارشاد انصاری سے۔ ارشاد انصاری، یہ عمل درآمد شروع ہو گیا ہے، اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ جی دیکھیں، یہ اوورسیز پاکستانی سے اور موبائل فون کے جو بزنس کے لوگ ہیں ان کی طرف سے شدید رد عمل آیا تھا، جس کی بنیاد پہ یہ پالیسی چینج کی گئی ہے۔ اور اس میں FBR نے MCC جو ماڈل کسٹم کلیکٹریٹ ہیں ان کے ایڈیشنل کلیکٹر اور ڈپٹی کلیکٹرز کو جو ہے وہ امپاور کیا ہے، ان کو ایڈجوڈیکیشن آفیسر مقرر کیا ہے۔ وہ جس کے بھی موبائل ضبط ہوں گے وہ ان آفیسرز کو جو ہے وہ اپلیکیشن دے گا، اور وہ آفیسر جو ہے مروجہ ٹیکسز کے مطابق اور جو موبائل فونز کی جو 168 اقسام جو ڈیفائن کی گئی ہیں ان کی ہر کیٹیگری کے حساب سے جو ویلیویشن ہے ڈالر میں ویلیویشن نکال کے اس پہ ایڈوانس ٹیکس، سیلز ٹیکس اور GST اور ایڈوانس GST اور ایڈوانس انکم ٹیکس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جو اسپیشل لیوی ایکٹ ہے اس کے تحت جو لیوی لگائی گئی ہے وہ اس کا تعین کر کے اور اس کی مجموعی رقم کے برابر 10% جرمانہ وصول کر کے تو یہ جو ہے موبائل فون واپس جائیں گے۔ اور اس میں لیٹسٹ ڈیولپمنٹ آج ایک یہ بھی ہوئی ہے کہ آج موبائل فون ڈیلر ایسوسی ایشن کی جو تنظیم ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ارشاد انصاری اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ یہاں خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ اہم خبر آپ تک پہنچائیں، بلاول بھٹو اور مراد علی شاہ کا نام ECL سے نکالا جائے۔ سپریم کورٹ نے جعلی بینک اکاؤنٹس کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ 25 صفحات پر مشتمل فیصلہ جسٹس اعجاز الاحسن نے تحریر کیا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ JIT کے تمام ممبران نیب کو مزید تحقیقات میں معاونت کریں گے۔ بلاول بھٹو اور مراد علی شاہ کا نام ECL سے نکالا جائے۔ عدالت عظمیٰ نے جعلی بینک اکاؤنٹس کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ سپریم کورٹ نے جعلی بینک اکاؤنٹس کیس کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ 25 صفحات پر مشتمل فیصلہ جسٹس اعجاز الاحسن نے تحریر کیا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ JIT کے تمام ممبران نیب کو مزید تحقیقات میں معاونت کریں گے۔ JIT تحقیقات مکمل کر کے نیب کو بھجوائے گی۔ نیب JIT رپورٹ کی روشنی میں اپنی تحقیقات مکمل کرے۔ تحقیقات میں جرم منتا ہو تو احتساب عدالت میں ریفرنس فائل کیے جائیں۔ مستند اور تجربہ کار ٹیم ریفرنسز کی پروسیکیوشن کے لیے تشکیل دی جائے۔
नैब 15 रोजा तहकीकाती रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश करेगा। चीफ जस्टिस नैब रिपोर्ट का जायजा लेने के लिए अमल दरामद बेंच तश्कील दें। हुक्मनामे में कहा गया है कि बिलावल भुट्टो जरदारी और मुराद अली शाह का नाम ECL से निकाला जाए, लेकिन नैब तहकीकात जारी रखे। दोनों के खिलाफ शवाहिद आएं तो नाम ECL में डालने के लिए वफाकी हुकूमत से रुजू में कोई रुकावट नहीं होगी। JIT रिपोर्ट के मुताबिक ये मामला करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग का है, बादियो नजर में नैब को भिजवाने से मुताल्लिक है। अकील अफजल, एक्सप्रेस न्यूज, इस्लामाबाद। कौमी असम्बली में भी हुकूमत और अपोजिशन आमने सामने ECL के मामले पर गर्मा गर्मी हो गई। शाहिद खाकान अब्बासी की ललकार, कहा हुकूमत बताए अदालती हुक्म पर अमल ना करके जमहूरियत की कौन सी खिदमत हो रही है। कौमी असम्बली में भी हुकूमत और अपोजिशन आमने सामने, अरकान पार्लियामेंट में ECL के मामले पर गर्मा गर्मी हो गई। इस मौके पर शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि ECL से नाम निकाल दिया जाता तो कोई कयामत नहीं आ जानी थी। 7 जनवरी को ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक ऑर्डर दिया था, जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, उनका नाम ECL से निकाला जाए। 2 मरतबा कैबिनेट की मीटिंग हुई है, लेकिन एक मरतबा भी इस मौजू पे उन्होंने बात नहीं की है। मैं ये पूछना चाहूंगी गवर्नमेंट से कोई भी जवाब दे दे कि क्या ऑनरेबल चीफ जस्टिस के दिए गए अहकामात का कोई एहतराम हुकूमत को नहीं है। एक शख्स जो कभी हुकूमत में नहीं रहा, आपने ECL पर डाला है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है, आपके पास उसकी कॉपी नहीं आई, आप जमहूरी रवायात का ही पासदारी करते, थोड़ी दिल में जगह पैदा करते, दिमाग में वुसअत लाते और नाम हटा देते, कोई क़यामत आ जाती। चीफ जस्टिस साहब ने नाम हटाने का हुक्म सादर किया नहीं, हुक्म सादर नहीं किया, उन्होंने कहा कि इसको कंसिडर किया जाए। ये प्रैक्टिसेस नहीं है, ये एक हुकूमत दूसरी हुकूमत के अरसे से चली आ रही है। हम इनको कम से कम इसका नोटिस ले रहे हैं और इनको रेक्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं। फवाद चौधरी के गुज़श्ता रोज के बयान पर नैब का जवाब वाज़ेह किया। किसी मुअज़्ज़ज़ वज़ीर की ख्वाहिश पर आसिफ जरदारी, मुराद अली शाह और फरियाल तालपुर को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। किसी की ख्वाहिश पर आसिफ जरदारी, मुराद अली शाह और फरियाल तालपुर को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में कानून अपना रास्ता बनाएगा। तर्जुमान नैब के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के मुसद्दक़ा फैसले की रोशनी में कानून अपना रास्ता बनाएगा। मैं हैरान हूँ कि अभी तक नैब ने इसके जो 3 अहम किरदार हैं इस सारे मामले के, यानी आसिफ जरदारी, फरियाल तालपुर और मुराद अली शाह, उनको अभी तक अरेस्ट क्यों नहीं किया। नैब ने वाज़ेह कर दिया कि किसी वजीर की ख्वाहिश पर आसिफ जरदारी और दूसरों को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। कानून अपना रास्ता खुद बनाएगा। तर्जुमान नैब का कहना है कि एक वफाकी वजीर के एक केस से मुतालिक मुख्तलिफ बयानात और इंटरव्यूज का मतन पैमरा से तलब करने का फैसला किया है, ताकि वफाकी वजीर के बयानात का गहराई से जायजा लिया जाए। कानून के मुताबिक कार्रवाई करने से पहले देखा जाएगा कि नैब को मुआफी मांगने, केस बंद और केस वापस लेने का क्यों कहा जा रहा है। कहीं बयानात और इंटरव्यूज बिला वास्ता या बिलवास्ता असर अंदाज होने की कोशिश तो नहीं। कौमी एहतसाब ब्यूरो से मुतालिक सुस्त-रवी के तासुर और किसी किस्म के दबाव को मुस्तरद करते हुए तर्जुमान ने कहा कि नैब की तमाम तहकीकात आइन और कानून के मुताबिक मंतकी अंजाम तक पहुँचाई जाती हैं। हैदर नसीम, एक्सप्रेस न्यूज़, इस्लामाबाद। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ और पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी से साबिक गवर्नर पंजाब मखदूम अहमद महमूद ने मुलाकात की। मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल और अपोजिशन के इत्तेहाद बारे गौर किया गया। इन मुलाकातों का अहवाल बता रहे हैं इस्लामाबाद से खालिद महमूद। अपोजिशन इत्तेहाद के बाद मुल्की सियासत में मजीद तेजी, सियासी कायदीन के दरमियान मुलाकातों और सियासी अमूर पर मफाहमत के हसूल की कोशिशें जारी हैं। इस सिलसिले में पंजाब के साबिक गवर्नर मखदूम अहमद महमूद ने अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ से इनके चैम्बर में मुलाकात की। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल
मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान वर्किंग रिलेशनशिप बारे तबादला ख्याल किया गया। मखदूम अहमद महमूद ने शहबाज शरीफ को नवाज शरीफ से कोट लखपत जेल में होने वाली मुलाकात की तफसीलात से भी आगाह किया। मखदूम अहमद महमूद ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि अपोजिशन जमातों का इत्तेहाद वक्त का तकाजा है। इमरान खान का अपोजिशन की बुराइयां करके हुकूमत करने का ख्वाब इनकी भूल है। बाद में मखदूम अहमद महमूद ने बिलावल भुट्टो जरदारी से भी मुलाकात की। हुकूमती अरकान का कहना है कि जी कल अपोजिशन का इत्तेहाद हुआ है, ये अर्ज़ी इत्तेहाद टूट जाएगा जल्दी। हम भी हैं, वो भी हैं, हम देखेंगे। क्या कोई बैकडोर डिप्लोमेसी चल रही है आपके दरमियान? बैकडोर डिप्लोमेसी की क्या जरूरत है जब हम फ्रंट डोर डिप्लोमेसी कर रहे हैं और मैं खुद मिल रहा हूँ। वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं कि सिंध में गवर्नर राज का सवाल ही पैदा नहीं होता। सिंध में तब्दीली आईनी तरीके से आएगी। वो वक्त क्या जब फंड्स छू मंतर से दुबई और लंदन जाते थे, अब सिंध के फंड्स सिंध में ही खर्च होंगे। वो कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। गवर्नर राज का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। उसकी वजह यह है कि एक जमहूरी दौर है, जमहूरी हुकूमतों में गवर्नर रूल नहीं हुआ करते और एक सियासी और आइनी तब्दीलियां हुआ करती। जिस तरह पाकिस्तान के बाकी लोगों का यह हक है कि वो आइन के हकूक इस्तेमाल करें और आइन उन्हें जो हकूक देता है उसके मुताबिक वो तब्दीलियां लेके आएँ। इसी तरह सिंध के अवाम का हक भी यही है कि वो आइनी तरीके से अपनी जो सियासी मामलात हैं उनको चलाएं और उनमें तब्दीलियां लेके आएँ। और इंशाअल्लाह आप देखिएगा कि यहाँ पर सिंध में भी तब्दीली जो है वो आइनी तब्दीली हो, चाहे थर हो या कराची हो, ये पाकिस्तान के हिस्से हैं और हमने इंश्योर करना है कि यहाँ पर इंशाल्लाह जो फंड्स हैं वो अवाम की बहबूद के लिए इस्तेमाल हो। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि वो वक्त अब ख़त्म हो गया है जब फंड्स जो हैं वो छू मंतर से दुबई और लंदन में चले जाते थे। अब इंशाल्लाह सिंध के फंड्स सिंध के लोगों पर खर्च होंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी की तरफ से काफ लीग में फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने के बयान पर हुकूमत और इत्तेहादियों में बयानबाजी शुरू हो गई। चौधरी मोहनिस इलाही ने हुकूमत के साथ इत्तेहाद खत्म करने की धमकी दे दी। सख्त रद्द अमल के बाद फवाद चौधरी ने माजरत कर ली। मज़ीद जानेंगे मियां असलम से। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी के बयान ने हुकूमत की इत्तेहादी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ को नाराज कर दिया। ये तो PMLQ, PMLN और पीपल्स पार्टी में हमने अभी तक फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं बनाया, ये हमारी मेहरबानी है। एक्सप्रेस न्यूज के प्रोग्राम कल तक में दिए गए इस बयान के बाद मुस्लिम लीग काफ का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। चौधरी मोहनिस इलाही ने ट्वीट करते हुए कहा कि फवाद चौधरी के बयान से इत्तेहाद खत्म हो सकता है। वज़ीर आज़म इमरान खान अपनी टीम के रहनुमाओं को डिसिप्लिन में रखें। वफाकी वजीर तारिक बशीर चीमा ने भी सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि नादान दोस्तों की वजह से वज़ीर आज़म इमरान खान मुश्किल से दो चार हैं। मुस्लिम लीग काफ किसी के सहारे पर नहीं खड़ी, बल्कि वफाक और सूबाई सतह पर हुकूमत बनाने में जो हमारा किरदार है सब जानते हैं। एक सवाल पर तारिक बशीर चीमा ने हंसते हुए जवाब दिया कि फवाद चौधरी ने सहारा दिया है तो हम शुक्रगुजार हैं। काफ लीग के सख्त रद्द-ए-अमल पर फवाद चौधरी को भी अपनी गलती का एहसास हो गया और रात गए चौधरी मोहनिस इलाही को माजरत का टेक्स्ट मैसेज भेज दिया, जिसमें वजाहत की गई कि गलती से मुस्लिम लीग काफ का नाम मुंह से निकल गया। साथी रिपोर्टर अफजाल तालिब के साथ मियां असलम, एक्सप्रेस न्यूज, लाहौर। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सदफ दुरानी। अपना पसंदीदा शो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा YouTube चैनल और बर वक्त मालूमात के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकॉन।